इन्नका खुल्कुन अज़ीम। सुभान अल्लाहुल मौलाना अलीयुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। हज़रात, सबसे पहले अपनी आदत के मुताबिक यही कहूँगा कि मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है। गर हो उसमें खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। जब तक बिके न थे कोई पूछता न था, जब तक बिके न थे कोई पूछता न था, तुमने खरीद कर अनमोल कर दिया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। गुलामी गैर की करना मुजफ्फर नामुमकिन है, गुलामी गैर की करना मुजफ्फर नामुमकिन है। शहनशाही हम करेंगे गुलाम मुस्तफा पर। बेशक हक। जो खुद न थे राह पर औरों के हादी बन गए, क्या नजर थी जिसने मुर्दों को मसीहा कर दिया। एक अरब ने आदमी का बोल बाला कर दिया, खाक के जर्रों को हमदो से सुरैया कर दिया। जो खुद न थे राह पर औरों के हादी बन गए, क्या नजर थी जिसने मुर्दों को मसीहा कर दिया। तूने ये साबित कर दिया ऐ हादिए नौए जिन्नो बशर, तूने ये साबित कर दिया ऐ हादिए नौए जिन्नो बशर। मर्द यूं मोहरें लगाते हैं जबीने वक्त पर। हजरात, कुछ अर्ज करने से पहले मुनासिब ही नहीं बल्कि जरूरी यही समझूंगा कि आका इनामदार, मदीने के ताजदार, कौनैन में अनोखे और निराले, दोनों जहां के मालिक व मुख्तार, नबी मुकर्रम, रसूल हाशमी, मक्की सरकार, मदनी ताजदार, आमिना के लाल, दाई हलीमा के हलीम, डूबे हुए सूरज को लौटाने वाले मुस्तफा, चांद को उंगली के इशारे से दो टुकड़े करने वाले मुज्तबा, रसूल कुल कायनात, हादिए जिन्नो बशर, मालिक हफ्तो अकलीम, सैयदुल अबरार वल अखियार, साहिब लौलाक, जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह पे किस्मना में दुरूद व सलाम का हदिया पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना व शफीअना व नबियना व हबीबना व मौलाना मुहम्मदिन मअदनिल जूद वल करम व आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम। हज़रत, आपके सामने कुरान मुकद्दस का एक आयत मुकद्दसा का एक जुज़ पेश किया, जिसके अंदर लम यलिद वलम यूलद ने फरमाया, ऐ महबूब आपके इखलाक बहुत ज्यादा बेहतरीन है। मुस्तफा के इखलाक को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कायनात में सबसे बेहतर बताया। हालांकि नबी जितने भी हैं उन सब के इखलाक बेहतरीन ही होते हैं, तमाम अंबिया के इखलाक बेहतरीन हैं, मगर जब अंबिया के सरदार की बात हो तो उनके इखलाक उनसे भी बेहतर है, तमाम अंबिया से भी बेहतर। मैं आपके सामने वाकयात की तकरीर नहीं करना चाहता, क्योंकि आप वाकयात की तकरीरें बहुत सुनते रहते हैं। मैं आपके सामने दो चार नुक्ते रखने की कोशिश करूंगा ताकि हालात को समझकर हम कुछ अपने आप में तब्दीली कर सकें। मेरा मतलब और मेरा मकसद साफ है कि कुछ बदलाव लाया जाए। मैं सिर्फ वाकयात में नहीं मांगता कि आपको एंजॉय कराऊं और 200-400 रुपए मुझे मिल जाए। वो 200-400 आपको मुबारक, एंजॉय आपको मुबारक। मेरी नसीहत है, अगर दो अल्फाज आपको पसंद आ जाए तो उस पर अमल कर लेना, वो तुम्हारे लिए भी काफी और मेरे लिए भी काफी। इन दो अल्फाजों पर ही अपनी बात करें। मेरे अजीजों, कुरान मुकद्दस का नाजिल होना या वही का नाजिल होना या सरकार से इखलाक हुस्ना का समझना हमारे लिए कहां से कहां तक है, इसको अगर मैं आपको मामूली सी अल्फाज में बताऊं तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को दो अंदाज में बांट लो। पहली जिंदगी है 40 साल से पहले, जब तक वही नाजिल नहीं हुई थी, उससे पहले की जिंदगी, और दूसरी जिंदगी है वही नाजिल होने के बाद की वही जिंदगी, जिसे
قرآن مقدس کا نازل ہونا اور اس کے بعد کی زندگی. کیونکہ نبی جو ہوتا ہے وہ کسی کے پاس پڑھتا نہیں ہے. اگر کوئی کسی کے پاس پڑھ لے تو اس کے اندر وہ عیب ہے. یا دنیا کا انسان جب بھی اس کو بولتے ہوئے یا کہتے ہوئے سنے گا تو کہے گا کہ یہ فلاں استاد کا کمال ہے جس نے اس کو ایسا بنا دیا. میں آج کتنا بھی اچھا بولوں کہا یہی جائے گا اور میرا دل بھی یہی کہے گا کہ یہ دارالعلوم فیض اکبری کا کمال ہے کہ مجھے اس کا لائق بنا ہے. یہ کمال ہے. مگر نبی کی ذات کے اندر یہ عیب نہیں آتے کیونکہ انہیں کسی نے پڑھایا نہیں ہوتا ہے. ان کا معلم، ان کا پڑھانے والا ڈائریکٹ رب العزت ہوتا ہے. انہیں ہر اعتبار سے، ہر علم سے اللہ نوازتا ہے. اور کیسے نوازتا ہے وہ رب بہتر جانے. آپ نے قرآن مقدس کو پڑھا جس کے اندر اللہ رب العزت نے فرمایا کہ آدم کو فرشتوں نے سجدہ کیا. آپ لوگوں نے سنا، مگر سجدہ کیا کیوں؟ تو قرآن کہتا ہے کہ آدم نے علم کو اتنا بتایا فرشتوں کے سامنے جو علم فرشتوں کو پتا نہیں تھا. تو علم کے اعتبار سے آدم کو فضیلت ملی فرشتوں پر، اس لیے اس علم کی قدر کرتے ہوئے فرشتوں نے آدم کو سجدہ کیا. تو انبیاء کو اللہ نے وہ علم دیا. یعنی علم آدم کا علم وہ نہیں تھا. آدم علیہ السلام کے سامنے ساری دنیا کی چیزوں کو رکھا گیا اور ان کے نام پوچھے گئے تھے اور ساری چیزوں کے نام سرکار آدم نے بتا دیے اور فرشتے نے بتا سکے. مطلب کہ آدم کو اللہ نے پہلے وہ دکھا بھی دیا تھا، فرشتوں کے سامنے لانے سے پہلے دکھا دیا تھا اور یہ بھی بتا دیا تھا کہ اس کا نام یہ ہے، اس کا نام یہ ہے، اس کا نام یہ ہے. یہ اللہ نے آدم کو پہلے علم دے دیا. یہ سرکار آدم کی شان ہے. تمام انبیاء کی شان بڑی ہے. تمام انبیاء جو ہیں وہ پڑھے لکھے تھے، ان کو اللہ نے خود بخود پڑھا دیا، وہ اپنی جگہ. مگر میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اعلان نبوت فرمایا تب لوگوں سے پوچھا یہ کہ اے لوگو تم مجھے کس اعتبار سے دیکھتے ہو؟ میری زندگی کو تم کیسے دیکھتے ہو؟ کیا تم مجھے صادق مانتے ہو یا کاذب؟ یعنی تم مجھے جھوٹا مانتے ہو یا سچا؟ لوگوں نے کہا ہم نے آپ سے بڑھ کر آج تک کوئی سچا دیکھا ہی نہیں. آپ جیسا حق بولنے والا کوئی دیکھا ہی نہیں. تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں نے تم میں سے کبھی کسی کی امانت میں خیانت کی ہو تو بتاؤ. لوگوں نے کہا نہیں، ہم نے آپ جیسا امین بھی کوئی نہیں دیکھا. تو ہر خوبی کے بارے میں اللہ کے رسول نے پوچھا تو مکے والوں نے کہا ہر خوبی ہے آپ کے اندر، جو آپ کہہ رہے ہیں وہ ہر خوبی ہے، ہم آپ کے بارے میں غلط سوچ ہی نہیں سکتے. اللہ کے رسول نے فرمایا تم نے میری پیشانی کو کبھی کسی کے سامنے جھکتے ہوئے دیکھا؟ لوگوں نے کہا نہیں، ہم نے کبھی نہیں دیکھا. یعنی بچپن سے لے کر 40 سال کی عمر شریعت کا حکم اب نازل ہو رہا ہے، اس سے پہلے ہی اللہ نے اپنے محبوب کو تمام عیبوں سے پاک رکھ کر دنیا کے انسانوں کو بتایا کہ اے محمد عربی کے غلاموں، تم اگر کامیابی کی طرف جانا چاہتے ہو، تم چاہتے ہو لوگ تمہاری پیروی کریں، تو میں نے اپنے حبیب کی زندگی تمہارے سامنے کردار کے طور پر رکھا ہے کہ جب وہ آ کر کہیں کہ اے مکے والوں تم نے کبھی مجھ سے میری زبان سے جھوٹ سنا، تو لوگ کہیں کہ نہیں ہم نے کبھی نہیں سنا. اور غلام محمد عربی کی نشان یہی ہونی چاہیے کہ اس کی زبان سے کبھی جھوٹ نہ نکلے. ام الخبائث تمام برائیوں کی ماں ہے، اسے جھوٹ بولا کہا جاتا ہے، اور جس کے بارے میں قرآن فرماتا ہے لعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہے. تم بات بات میں جھوٹ بولتے ہو، چھوٹی سی بات کے لیے جھوٹ بولتے ہو، اللہ کی تمہارے اوپر لعنت ہو رہی ہے اور تم کہہ رہے ہو برکتیں نہیں آ رہی. دوسری چیز، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے پیدا ہونے سے پہلے ہی والد کے سائے کو ہٹا دیا.
اور 6 سال کی عمر میں والدہ کا سایہ بھی ہٹا لیا. وجہ کیا تھی کہ ایک ایسے بے مثل کو میں تمہارے سامنے رکھ رہا ہوں, دنیا والوں کے سامنے, کہ اگر بچہ ماں باپ کی تربیت کے بنا بھٹک سکتا ہے, مگر میرے حبیب کو ماں باپ کی ضرورت نہیں ہے. اس کی رکشا کرنے والا میں ہوں, اسے سیدھے راستے پر چلانے والا میں ہوں. وہ میرا بندہ ہے, میں اسے جس حال میں رکھنا چاہتا ہوں اسی حال میں رکھوں گا. نہ اس کو ماں کا محتاج ہے, نہ باپ کا محتاج ہے. وہ فقط میرا محتاج ہے, میرے سوا کسی کا محتاج نہیں. بے شک. اللہ نے اپنے حبیب کو اس حال میں بھیجا. مگر جس وقت وحی نازل ہوئی, میری بات اب شروع ہو رہی. یہ تو صرف موضوع باندھنے کے لیے کچھ چیزیں تھیں. جب وحی نازل ہوئی, وحی کے بارے میں آپ کو پتا ہے سورہ اقرا نازل ہوئی. جب میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر وحی نازل ہوئی, میرے آقا گھر پہ آئے تو کانپ رہے تھے. سیدہ خدیجہ الکبریٰ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ جیسے ٹھنڈی کا بخار میں انسان کانپتا ہے ویسے کانپ رہے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی چادر اڑائی. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ خدیجہ میں نے آج یہ دیکھا. حضرت خدیجہ الکبریٰ نے کہا آپ گھبراؤ مت, مجھے یقین ہے کہ اس رب العزت نے جس نے موسیٰ اور عیسیٰ کو نبوت دے کر بھیجا, اس نے آج تمہارے پاس نبوت کا اعلان کرنے کا وقت بھیجا ہے اور اپنا کلام بھیجا ہے. اور جس کی یہ کمال جو اس کے علم کا ہے وہ آپ کے سینے کے اوپر پہلی بار نازل ہوا ہے, جس کی وجہ سے آپ تھوڑا سا کانپ رہے ہیں. یہ رب کے جو کلام کا تاثیر ہے وہ دکھ رہی ہے. یعنی ایک بیوی, اسلام کے اندر عورتوں کی شان بھی کیا ہے کہ حضرت خدیجہ الکبریٰ جس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی نازل ہونے کے بعد سنبھالنے کی ضرورت تھی تو حضرت خدیجہ الکبریٰ نے ساتھ دیا. ایک بیوی کوئی معمولی چیز نہیں ہوتی ہے. نکاح کر کے ہم جسے لا رہے ہیں وہ کوئی غلام نہیں ہوتی ہے, وہ ایک تمہارا ایسا ساتھی ہوتی ہے جو تمہیں ہر وقت ساتھ دیتی ہے. حضرت خدیجہ الکبریٰ نے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ساتھ دیا وہ دنیا کی کوئی عورت کسی مرد کو ساتھ نہیں دے سکتی. ایسا ساتھ دیا حضرت خدیجہ الکبریٰ نے. مگر حضرت خدیجہ الکبریٰ ہوں یا اس اسلام کے اندر, تاریخ کے اندر بہت ساری عورتیں ہیں. جیسے مرد مجاہد ہوا کرتے تھے ویسے عورتیں بھی مجاہد ہوئی ہیں. یہ کمال صرف مردوں کے پاس نہیں ہے, عورتیں بھی بہت ساری ہوئی ہیں. مگر ہم نے اپنے حالات کو بدل ایسا دیا کہ عورتوں کے اندر تعلیم کی کوئی چیز رہی نہیں, اور جن کو گھر سنبھالنا تھا, بچوں کو بڑا کرنا تھا, جن کو نظام بنانا تھا, ان کے پاس تو تعلیم نہ رہا تو ہمارے بچوں کے پاس آئے گا کہاں؟ مرد تو مزدوری میں رہے, ادھر ادھر گھومنے میں رہے, ان بیچاروں کے پاس تو ٹائم نہ بچا. اولاد کی کون سا باپ تربیت کرتا ہے؟ میرا بچہ 6 سال کا ہے, میں 8 دن میں 2 دن یا 1.5 دن گھر پہ رہتا ہوں, کیا خاک تربیت کروں گا؟ نہیں کر سکتا, کیونکہ تربیت تو ماں کو ہی کرنی پڑے گی. اگر اسی کے پاس کچھ علم نہیں ہے, اس کے پاس ہی تربیت کا طریقہ یا سلیقہ نہیں ہے, تو وہ کیا خاک پڑھائے گی بچے کو؟ کیا وہ خاک سمجھائے گی؟ اور میری نسل کیا خاک اچھی بنے گی؟ تعلیم بچوں کو لینے سے پہلے اور شادیوں سے پہلے ان چیزوں کو خیال رکھو کہ جس لڑکی کو آپ لا رہے ہو خاندان کے اندر, اس کو تھوڑی بہت تعلیم بھی دلاؤ تاکہ تمہاری نسلوں کو سنوارے. حسن ہو یا نہ ہو کوئی معنی نہیں رکھتا, حسن 4 دن کی چاندنی ہے, مگر مقصد جو تعلیم کا ہوتا ہے اور جو اخلاق کا ہوتا ہے وہ آخر تک تمہیں کام دیتا ہے. آپ کو ایک یہاں ضمن میں بات یاد آ گئی, یہ بتا دیں. آپ کو پتا ہے ایک بندہ اپنے باپ کو ناراض کر دے, یہ میں کسی اور کا فتویٰ نہیں, اعلیٰ حضرت امام احمد رضا فاضلی بریلی علیہ رحمہ کا فتویٰ آپ کو بتا رہا ہوں. آپ فرماتے ہیں کہ ایک بندے سے اگر اس کا باپ ناراض ہو جائے اور پھر وہ بندہ اللہ کے 100 ولیوں کے پاس جائے اور کہے کہ اے اللہ کے ولیوں میرے لیے دعا کرو کہ اللہ مجھے معاف کر دے,
سرکار اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ اگر 100 ولی یہ دعا کریں کہ اللہ اس کے سارے گناہ معاف کر دے، اسے جنت میں داخل کر، اور ادھر اس کا باپ کہے کہ مولا یہ میرا نافرمان ہے، اسے مت معاف کرنا، تو ان 100 ولیوں کی دعاؤں کو اللہ ٹھکرا دیتا ہے، قبول نہیں کرتا۔ اس اولاد کے حق میں دعائیں ولیوں کی قبول نہیں ہوتی جس سے ماں باپ ناراض ہوتے ہیں۔ ہمارا حال یہ ہے کہ ہمارے ماں باپ کسی کے بھی راضی نہیں ہیں، اور ہم کہہ رہے ہیں کہ اللہ ہمارے پیر و مرشد کے صدقے میں عطا کر دے۔ ارے ولیوں کے صدقے میں رب عطا ضرور کرتا ہے، مگر ماں باپ کی ناراضگی کے سامنے میرے رسول ہاشمی کی حدیث ہے، مختار کائنات نے فرمایا اگر تم چاہتے ہو کہ تم دیکھو کہ فلاں بندے سے خدا راضی ہے یا ناراض، تو دیکھ لو کہ اس کا باپ راضی ہے یا ناراض۔ اگر باپ راضی ہے تو خدا راضی ہے، اگر باپ ناراض ہے تو خدا ناراض ہے۔ جس کی دلیل تمہارے خدا کی راضی ہونے کی باپ کو رکھا گیا، اسی باپ کا تمہارے پاس کوئی ادب و عزت نہیں، تعظیم نہیں، تکریم نہیں، اور تم کتنی بھی عبادتیں کر رہے ہو تمہاری عبادتیں کام نہیں دیں گی۔ سب سے پہلے مصطفیٰ نے نماز نہیں پڑھی، صحابہ نے نماز نہیں پڑھی، نماز بعد کی چیزیں ہیں۔ جب شریعت نازل ہوئی اس کے بعد یہ سب چیزیں آئی ہیں۔ اس سے پہلے مصطفیٰ نے کردار بتایا کہ میں ایسا ہوں، کیا میرے کردار میں کوئی خامی ہے؟ جب کردار میں خامی نہیں ہے تو لوگوں نے کہا ہم نے آپ کے کردار میں کوئی خامی نہیں دیکھی، تو کہا اب میں اللہ کا نبی ہوں، میں اعلان کرتا ہوں اللہ نے مجھ پر کلام نازل کیا۔ جب تم اس بات کا اقرار کرتے ہو کہ میرے اندر کوئی خامی نہیں ہے، میں بھرپور خوبیوں والا ہوں، میں نے آج تک جھوٹ نہیں بولا، تو میں چھوٹی سی بات میں جھوٹ نہیں بول سکتا، میں اللہ کی ذات کے بارے میں کبھی جھوٹ نہیں بول سکتا۔ میرا وحدہ لا شریک لہ رب وہ ہے جس کی میں عبادت کرتا ہوں، اور وہ ایک ہے۔ اے مکے والو تم بھی اسے ایک خدا کو مانو۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، عظمت مصطفیٰ، جشن شادی، نعرے تکبیر۔ آج مسلمانوں کو ضرورت ہے کردار بدلنے کی۔ نام کے مسلمان ہم سب ہیں، کام کے مسلمان جب تک نہیں بنو گے عزت کبھی نہیں ملے گی۔ اگر عزت چاہتے ہو، وقار چاہتے ہو، تو نمازی بننے کا بعد میں سوچنا، پہلے مومن بننے کا سوچنا، اپنے کردار کو بدلنا۔ بڑی ذمہ داری سے اسٹیج کے اوپر بات کر رہا ہوں، ایسے ہی ٹھوک نہیں رہا ہوں کہ محمد عربی کا غلام بننا تمہارے لیے پہلی شرط ہے، تم مومن بن جاؤ اور بعد میں تم نمازی بن جاؤ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زندگی کو ہم اگر دیکھیں تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اندر ایک صحابی رسول تھے، اللہ کے رسول کے ایک صحابی تھے جو اکثر کچھ نہ کچھ ایسی غلطیاں کرتے تھے کہ ان کو کوڑوں کی سزا ملتی رہتی تھی۔ ایک دن انہیں کوڑوں کی سزا مل رہی تھی، اتنے میں صحابہ کرام اندر بیٹھے ہوئے تھے، انہوں میں سے کسی نے کہا کہ اللہ اس پر ظلم کرے، نعوذ باللہ اللہ ان پر لعنت کرے کہ یہ بار بار گناہ کرتا رہے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اندر آ گئے، آقا نے فرمایا نہیں، تم اس کے لیے بد دعا مت کرنا، یہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے۔ لوگوں نے کہا یا رسول اللہ یہ روز مار کھاتا ہے، کوڑے کی سزا کھاتا ہے، یہ گناہ روز روز کرتا ہے، اور آپ اس کے لیے بد دعا کرنے سے منع کر رہے ہیں۔ یہ بخاری اور مسلم کی حدیث بتا رہا ہوں، بخاری اور مسلم کی حدیث۔ تمام محدثین نے لکھا ہے کہ اللہ کی محبت تو اس نے ایمان لایا، اللہ کے سامنے عبادت کر رہا تھا، یہ اس کی محبت تھی، اللہ سے محبت یہ عام ہے، مگر اللہ کے رسول سے اس کی محبت کیا تھی؟ تو تمام محققین اور محدثین نے لکھا ہے کہ وہ بندہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس کے اندر آ کر بیٹھتا اور صرف اللہ کے رسول کے چہرے کو دیکھتا رہتا، اور لوگ آتے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتے، جو سوال جس کو پوچھنا ہوتا پوچھتے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے جواب دیتے جاتے، ان کی جو مشکلیں ہوتی وہ حل کرتے رہتے۔ سرکار جب تھک جاتے تو وہ بندہ بیچ میں اٹھ کر آگے آتا اور کہتا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ وہ کہتا کیا کہ کچھ ایسا لطیفہ سناتا جس سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائیں، تھوڑا سا بس مسکرانے کا کام، اتنا یہ کام کیا کرتا تھا۔
کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگ پریشان کرتے ہیں، یہ باتیں سن کر اللہ کے رسول غمگین ہو جاتے ہیں، تو اللہ کے رسول کو خوشی دلانا ہے، بس اتنی ہی نیکی۔ میرے آقا فرماتے ہیں کہ وہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے، تم اس کے لیے بد دعا مت کرو۔ نیکی کیا تھی؟ یہ کہ اللہ کے رسول خوش رہیں، باقی کچھ نہیں۔ تو میرا کہنا یہاں یہ ہے کہ ایک مومن کی نشانی یہ ہے کہ وہ اللہ کے رسول کو خوش دیکھنا چاہتا ہے، اور کیا ہمارے کرداروں کو دیکھ کر اللہ کے رسول خوش رہیں گے؟ آپ جب مشرکوں کے سامنے جائیں تو جھوٹ بولیں تو لوگ کہیں کہ مسلمان کیا یہی قوم ہے جو جسے مسلمان کہا جاتا ہے؟ اس سے تو ہم ویسے ہی ٹھیک ہیں۔ آپ کے اخلاق کو دیکھ کر اگر لوگ اسلام پر طنز کریں تو کیا یہی مسلمان ہے؟ نہیں، میری قوم جسے مسلمان کہا جاتا ہے وہ کوئی اور بڑی چیز ہے۔ ہم نے صرف مسلمان اپنے آپ کو کہلایا ہے اور اپنا نام رکھ دیا ہے مسلمان، اور سمجھ لیا ہے مسلمان۔ مسلمان صرف نام کا مسلمان نہیں ہوتا ہے، اس کا کردار مسلمان ہوتا ہے، اس کا چلنا مسلمان ہوتا ہے، اس کا بولنا مسلمان ہوتا ہے، وہ سر سے پاؤں تک مسلمان ہوتا ہے۔ اگر وہ کسی ضعیف کے سامنے کھڑا ہوتا ہے تو ادب اور عزت سے اس کے سامنے کھڑا ہو کر کہتا ہے کہ اللہ کی مخلوق تو اگر پریشان ہے تو میں تیرا ساتھ دینے کے لیے کھڑا ہوں، میں جوان ہوں تو بوڑھا ہے، میں مسلمان نہیں دیکھتا، میں انسان دیکھ رہا ہوں تجھے۔ یہ اللہ کے رسول کے کردار ہے جسے دیکھ کر لوگوں نے کلمہ پڑھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اعلان نبوت کیا، اگر تلوار سے اگر ایمان پھیلا ہوتا تو اللہ کے رسول تو اکیلے ہی تھے، مکے والے اور عمر بن خطاب جیسوں نے تو کہا تھا کہ ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ ختم کر دیں گے، مگر اللہ کی مشیت اور اللہ کے کلام کو اور سرکار کے اخلاق کو جب دیکھا تو کہا کہ نہیں، یہ کوئی جادوگر نہیں ہے، یہ اللہ کا سچا نبی ہے۔ ہم جادوگروں کو ختم کر سکتے ہیں، اللہ کے نبیوں کو ختم نہیں کر سکتے، وہ مشیت خداوندی سے چلتے ہیں۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور محبت کی جب بات آئی ہے تو ایک چیز اور بتا، ایک اور تابعین میں بزرگ ہیں جن کا نام آپ نے سنا ہوگا، حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ، بہت بڑے اللہ کے رسول کے عاشق ہیں۔ اپنی والدہ محترمہ سے کہتے ہیں کہ امی جان مجھے اجازت تو میں اللہ کے رسول کی زیارت کرتی ہوں۔ ماں کہتی بیٹا اجازت نہیں دوں گی کیونکہ مجھے فالج یعنی لقوے کی بیماری ہے، میں چل پھر نہیں سکتی اور مجھے تیرے سہارے کے بنا اور کوئی سہارا نہیں ہے، تم میرا ساتھ چھوڑ کر نہیں جاتے۔ کہا ٹھیک ہے نہیں جاتے، مگر ایک دن رو رہے تھے، ماں نے دیکھا، کہا بیٹا اتنا رو رہے ہو؟ کہا امی جان مجھے آج اللہ کے رسول کی بہت زیادہ محبت تڑپا رہی ہے، میں چاہتا ہوں کہ سرکار کو دیکھوں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے بیٹا جاؤ، مگر ایک کام کرنا، تم مدینۃ المنورہ میں جب جاؤ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پہ جاؤ تو کڑی بجانا، اللہ کے رسول کو ملنا اور ترنت واپس نکل آنا، مدینے میں رکنا مت۔ کہا ٹھیک ہے۔ جلدی جلدی دوڑتے دوڑتے جیسے تیسے کر کے مدینۃ المنورہ پہنچے۔ ماں عائشہ صدیقہ کے حجرے کے پاس میں جا کر کڑی بجائی۔ حضرت عائشہ نے فرمایا کون؟ تھوڑی دیر چپ رہنے کے بعد بولے کہ میں ایک دیوانہ فقیر ہوں اور یہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ کام تھا، آیا تھا۔ اللہ کے رسول کہاں ہیں؟ حضرت عائشہ نے فرمایا کہ اللہ کے رسول گھر پہ نہیں ہے، باہر کہیں گئے ہوئے۔ تو وہ رونے لگے، روتے ہوئے کہا ٹھیک ہے، جب اللہ کے رسول آ جائیں تو کہہ دینا کہ ایک فقیر آیا تھا کرن سے آپ سے ملنے کے لیے، اور واپس چل گیا۔ ماں کا جو حکم تھا اس کے مطابق چل گیا۔ ماں کا حکم اللہ کے رسول کی ملاقات سے بڑھ کر مان رہے ہیں۔ اویس کرنی کے دیوان کو سمجھنا ذرا، کیا میں یہ بتانا یہ چاہتا ہوں کہ 2 گھنٹہ یا 15 منٹ رک کر اللہ کے رسول کی زیارت کر سکتے تھے اویس کرنی، مگر نہیں، ماں کا حکم ہے کہ رکنا مت مدینے میں، صرف اللہ کے رسول کا چہرہ دیکھ کر آ جائے۔ اب اللہ کے رسول حاضر نہیں ہے تو رک نہیں سکتے۔ دنیا میں کوئی بھی پیر ہو، فقیر ہو، صحابی ہو، تابعی ہو، اللہ کے رسول کے چہرے سے بڑھ کر نہیں ہو سکتا کسی کا چہرہ۔
मगर अवैसे करनी माप के फरमा बंदारी का हाल ये है कि रसूल का चेहरा देखने के लिए भी नहीं रुके। और यहाँ माँ को छोड़कर दोस्तों के पीछे हम घूम रहे होते हैं, माँ की कोई परवाह नहीं, और हम कहते हैं खुदा नाराज हो रहा। अजीब हाल है दुनिया का। देखो तो सही मेरे दोस्तों, सरकार अवैसे करनी वापस निकल गए। थोड़ी देर बाद मेरे आका कायनात के दाता आए और अर्ज किया, फरमाया आयशा यहाँ कोई बंदा आया था। हजरत आयशा ने कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको कैसे पता चला? आका ने फरमाया मुझे एक मेरे आशिक की खुशबू आ रही है। अरे वो आशिक कितना नसीब वाला होगा कि जिसकी खुशबू मुस्तफा खुद महसूस कर रहे हो। हजरत अवैसे करनी हाँ आया था, मगर उसने ऐसा कुछ नहीं बोला। उसने कहा कि सरकार को कह देना एक फकीर आया था कर्न से। मेरे आका ने फरमाया वो अवैसे करनी मेरा आशिक था जिसकी खुशबू मुझे आ रही। मेरी कौम ये इश्क था अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनका, मगर फिर भी माँ की फरमाबरदारी इतनी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत के लिए भी नहीं रुके। ये इस्लाम का एक करीना है, जिंदगी है। इस्लाम कोई अफसाना नहीं है कि कोई कहानी बनाई हुई नहीं है, पहले जमाने की वार्ताएं बनी हुई कि उस वार्ता को आपने बोल दिया और सुन लिया और हो गया। उसका नाम नहीं है इस्लाम। इस्लाम एक मुकम्मल कैरेक्टर है जिसके अंदर आपको सब कुछ बताया गया है कि ऐसे ऐसे जीना है, ये करना है, ये नहीं करना। ये कोई मामूली चीज नहीं है। यही अवैसे करनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इनको मिलने के लिए एक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत आशिक और ताबईन में से हजरत हरम बिन हय्यान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक बार सोचा कि चलो हजरत अवैसे करनी से मिलने जाना है। कर्म में आए हजरत अवैसे करनी से मिलने के लिए। हजरत अवैसे करनी की वालिदा उस जमाने में वफात कर चुकी थी, और अवैसे करनी का हाल यह था कि जब वालिदा ने वफात किया उसके बाद आप कभी एक जगह पर टिक के बैठे ही नहीं, चलते फिरते जंगलों में घूमते रहते। हरम बिन हय्यान आए, लोगों को पूछा कि यहाँ पर एक अवैस करके आशिक रसूल यहाँ रहते हैं, उनके बारे में कोई बताएगा? लोगों ने कहा वो पागल। कहा हाँ वही, मगर पागल की उसके अंदर क्या खूबी है कि पागल तुम कह रहे हो? कहा लोग जब हंसते हैं तो वो रोता है, और जब लोग रोते हैं तो वो हंसता है, तो पागल नहीं तो और क्या है? कहा ठीक है, मगर मुझे बताओ तो सही कहाँ है? तो कहा फलां जंगल के अंदर होगा। वहां ढूंढा नहीं मिला। लोगों ने कहा कि यहाँ से कूफे की तरफ गया, वहां से निकले कूफा आए, कूफा से किसी ने बताया बगदाद गए, वहां से हजरत हरम बिन हय्यान बगदाद गए, बगदाद में किसी ने बताया कि 2 दिन पहले यहाँ से निकले मक्का शरीफ गए। हरम बिन हय्यान पीछे मक्का शरीफ पहुंचे। लोगों ने पूछा, कहा इधर उधर, किसी को पूछा, लोग बहुत देखे मगर हरम बिन हय्यान को हजरत अवैसे करनी नहीं दिखे। इधर उधर थोड़ी देर देखने के बाद एक बंदे को पूछा, तो उसने कहा मैं बहुत दौड़ा, आगे जा रहे थे मगर मैं पहुंचा नहीं, वो मदीने की तरफ जा रहे हैं। हजरत हरम बिन हय्यान वहां से फिर निकले, मदीनतुल मुनव्वरा गए। वहां लोगों से पूछा, उन्होंने कहा फिर इराक के लिए निकल गए और जाएंगे करबला। अब हरम बिन हय्यान पीछे दौड़ते दौड़ते अपने ऊंट को दौड़ाते दौड़ाते आए तो देखा कि नहर के किनारे पर वुजू कर रहे हैं। जब वुजू फरमा रहे हैं तो हरम बिन हय्यान ने कहा अस्सलाम वालेकुम, तो सरकार अवैसे करनी ने कहा वालेकुम सलाम। हरम बिन हय्यान क्या जान नहीं छोड़ेगा, पीछे पीछे दौड़ता आ रहा। अगर आपने दुनिया को तर्क कर दिया है, मगर मेरा यकीन था कि मैं आपके मिल के ही रहूंगा आपसे, इसलिए मेरी मोहब्बत ने आपको मजबूर कर दिया मुझसे मिलने के लिए। कहा तुम्हारे लिए मेरे पास इतना टाइम नहीं है, आज ठीक है हमारी मुलाकात हो गई, अब तुम तुम्हारा काम करो, मुझे मेरा काम करने दो, मेरे बहुत सारे काम बीच में पड़े। उन्होंने कहा मेरे लिए दुआ करो। तो कहा ए अल्लाह इसको मुझे जन्नत में साथ में मिला देना। हजरत हरम बिन हय्यान ने कहा कि दूसरी बार नहीं मिलोगे। कहा न तेरे पास समय है न मेरे पास समय है, मुझे मेरे हाल पे रहने दे, तू अपने हाल पे रह, हम कयामत में जन्नत में मिल लेंगे, अभी तू अपनी मजा कर। जब अल्लाह के बंदे नेक जो होते हैं उनकी खासियत ये होती है कि वो अपने आप को दुनिया से छुपाते हैं।
वली वो नहीं होते जो दुनिया में आकर बताएं कि मैं वली हूँ, मेरे अंदर ये करामत है, मेरे अंदर वो करामत है, मैंने इतने सारे लोगों को मुरीद बना दिया। आजकल तो मेरे जैसे मौलवी होते हैं, वो भी कहते हैं कि मैं जब नहीं था तब तक लोग 40-5-10 लड़के पढ़ने के लिए आते थे, और जब मैं आया हूँ तो 50 से 80 लड़के मैंने कर दिए। ये तुम्हारी खूबी नहीं, तुम्हारी खामी है जो तुम बता रहे हो। खूबियों तुम, ये तुम्हारा काम है शरीयत का काम करना, वो करो तुम, उससे मुझे कोई एतराज नहीं है। मगर ये सब जो नेकियां तुम्हारी है वो छुपाने के लिए होती है, जाहिर करने के लिए नहीं होती है, बताने के लिए नहीं होती है। अपनी नेकियों को छुपाओ और अपनी बुराइयों पर नजर रखो और बार बार उनसे तौबा करो। सबसे बड़ी चीज ये है कि तुम्हारी एक छोटी सी भी गलती अगर तुमसे हुई हो तो वो उस वक्त याद करो जब रात में अकेले हो, और कहो ए मालिक के मुल्क, ये मुझसे खता हुई है, मैं एक बदकार बंदा तेरी बारगाह में खड़ा हूं, मौला मेरी लाज रख, मेरी इस खता को माफ कर दे। रब की बारगाह में जब खड़े रहो तो अपनी गुनाहों को याद करके ये कहो कि मौला मेरे पास कोई नेकी नहीं है। अगर तुम आबिद हो, जाहिद हो, फिर भी हमारे पास तो कुछ है ही नहीं, अगर तुम आबिद जाहिद हो फिर भी खुदा के सामने जब खड़े रहो तो ये कहो कि मौला मेरे पास कुछ नहीं। तो तारीखी जिंदगियां जो हैं मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, मैं कहां से कहां थोड़ा भटक गया रास्ता, क्योंकि मुझे एक और वाक़िअ की तरफ चला गया। मगर मेरा यहाँ आपको असल बताने का मकसद ये है कि जो जिंदगी है इसके अंदर अहम चीजें होती हैं कुछ। हमारी जो रब ने हमें जिंदगी दी है, हमें जो इस्लाम जैसा बेहतरीन मजहब दिया है, इसके अंदर फकत मर्दों को नहीं, मेरी माएं और बहनों को ज्यादा सुधरने की जरूरत है। हम अपने आप को मोमिन कहते हैं। हमारी माँ और बहनों की खूबी ये है कि वो छोटी सी बात भी अगर वो किसी की सुनेगी तो पूरे महल्ले में कह देंगी मैं तुझे कहती हूँ, दूसरी को मत कहना। ये गीबत जो है ये औरतों के लिए बर्बादी है और वकार को घटाती है। सबसे पहले औरतों को गीबत से बचना चाहिए और मर्दों को झूठ बोलने से बचना चाहिए। ये दो बुराइयां हैं जिनसे अगर तुम बच गए तो तुम्हारी बहुत सारी बुराइयां ऑटोमेटिकली खत्म हो जाएंगी। ये बहुत बड़ी बुराइयां हैं जिनको तुम छोटी छोटी समझ रहे हो। और अमल की जिंदगी के अंदर आप नेकी जितनी भी करो उसको छुपाओ, अपना गुनाह जो है उसको हमेशा सामने रखो, और अल्लाह के बंदों से जब बात करो तो यूं समझो कि ये मुझसे बेहतर है और मैं इससे बदतर। अपने को किसी भी ये मत समझो कि इसने कभी नमाज के लिए सजदा ही नहीं किया और मैं आप 5 वक्त नमाज पढ़ने वाला आबिद हूं, मैं तहज्जुद गुजार हूं, और ये कुछ नहीं। अल्लाह के नबी सैयदना ईसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम और एक उनके साथ वली, दोनों जा रहे थे रास्ते में जा रहे थे तो एक शराबी ने देखा जो शराब के नशे के अंदर धुत था, बहुत सारी शराब पी रखी थी। कहा कि मैं हमेशा शराब पीता हूं, मेरे पास नेकी कुछ नहीं, मगर आज अल्लाह का एक वली और अल्लाह का नबी जा रहा है तो अल्लाह के नबी के ऊपर तो अल्लाह की रहमतें बरसती ही रहती है हर वक्त। क्यों ना आज मुझे मौका मिला है तो मैं थोड़ी देर इनके साथ चलूं, तो हो सकता है अल्लाह की रहमत के 2 कतरे मुझ पर गिर जाएं और अल्लाह मुझे माफ कर दे। वो बेचारा शराबी जैसे तैसे दौड़ता दौड़ता अल्लाह के नबी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की दूसरी साइड चलने लगा। एक साइड वली था, दूसरी साइड वो शराबी चलने लगा, करीब करीब से। नबियों को अल्लाह ने इतना बेपरवाह बनाया है कि उन्हें कोई फर्क ही नहीं पड़ता, कोई उनके आस में पास में कैसा चल रहा है उनको सूख नहीं होती। वो कभी अल्लाह के मखलूक से नफरत नहीं करते, तो देखते रहे सरकार ईसा अलैहिस्सलाम। मगर वली जो थे उन्होंने थोड़ा ख्याल किया, यार मैं अल्लाह का वली, ये अल्लाह के नबी, ये शराबी आकर हमारे बीच में कहां रुका, खामखा आकर यहाँ पर हम दोनों को परेशान कर रहा है। इतने में सरकार ईसा अलैहिस्सलाम के पास अल्लाह की तरफ से वही आई और फरमाया, ऐ ईसा तुम्हारे साथ जो वली चल रहा है उसको कहो कि तुम्हारी जो नेकियां थी उनको मैंने इस शराबी के हक में लिख दिया और तुम्हारी नेकियों को मैंने बर्बाद कर दिया और इसके गुनाह तुम्हारे ऊपर थोप दिए। सिर्फ राई के दाने पर उसने सिर्फ सोचा था,
کہ میں بہتر ہوں اور وہ اللہ کی مخلوق بدتر ہے، تو اللہ کی مخلوق کو بدتر مت سمجھو، چاہے کتنا بھی گنہگار ہو، چاہے کیسا بھی ہو، مگر وہ اللہ کا بندہ ہے، اس کے لیے اتنا کافی ہے، باقی وہ جانے اس کا رب جانے گا۔ تمہیں حق نہیں کہ تم اس کے اوپر انہیں فیصلہ کرو کہ وہ اتنا برا ہے یا اتنا بھلا ہے۔ بھلا ہے تو وہ اس کا رب بہتر جان رہا ہے، اور اچھا ہے تو میرا رب بہتر جان رہا ہے ہم سے۔ کسی کی اچھائی اور برائی کو ہم نہیں سمجھ سکتے۔ یہ خوبیاں انسان کو اپنے آپ کے اندر پیدا کرنی ضروری ہیں، بندے مومن کو۔ دوسرے انسان کریں یا نہ کریں وہ ان کی مرضی ہے، مگر مومنوں کے لیے یہ چیزیں ضروری ہیں۔ اور مومن کا ایمان کیا ہوتا ہے معلوم؟ یہاں ایک چیز آپ کو چھوٹی سی بتا دوں۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت خدیجہ وہ عورت ہیں جنہوں نے، دیکھو نبی عورت نہیں بن سکتی، عورت نبی نہیں بن سکتی، مگر عورتوں کو اللہ نے مرتبہ کیا دیا ہے وہ تو دیکھو گا کہ نبی کے اوپر پہلا کلمہ پڑھنے والی عورت حضرت خدیجہ ہے، اور شوہر کے بارے میں سب سے زیادہ عورت ہی بہتر جانتی ہے کہ اس کے اندر کتنی خوبیاں ہیں اور کتنی خامیاں ہیں۔ اگر اللہ کے رسول کے اندر ایک چھوٹی سی بھی خامی ہوتی تو حضرت خدیجہ کبھی بھی ایمان نہیں لاتی، کہتی کہ یا رسول اللہ آپ کے اندر یہ خامی ہے، میں آپ کو رسول کیسے مان سکتی؟ نہیں کہا آپ اللہ کے سچے نبی ہیں اور میں آپ کے اوپر پہلے ایمان لاتی ہوں۔ حضرت خدیجہ نے سب سے پہلے ایمان لایا۔ میری بہنوں تم خوش نصیب ہو کہ تم خدیجہ الکبریٰ کی غلام ہو جنہوں نے دنیا میں سب سے پہلا میرے نبی پر کلمہ پڑھا۔ اور وہی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب بیمار ہوئی تو عرب کے سرداروں نے، مکے کے سرداروں نے فیصلہ کیا کہ حضرت خدیجہ کو ہم نہ اپنے قبرستان میں دفن ہونے دیں گے اور نہ ان کے جنازے کو اٹھائیں گے۔ حالانکہ حضرت خدیجہ کے اور ان کے باپ کے ہمارے اوپر بہت سارے احسان ہیں، کیونکہ حضرت خدیجہ نے بہت سارے قحط سالی کے زمانے میں اور غریبوں کو جب ضرورت پڑی تو بہت کچھ مال دیا مکے والوں کو، اور ان کے باپ نے بھی ہم پر بہت خرچ کیا، مگر انہوں نے ہمارے باپ دادا کے دین کو چھوڑ دیا ہے، اس لیے ہم انہیں سبق پڑھائیں گے اور ان کے جنازے کو ہمارے مکے میں دفن نہیں ہونے دیں گے اور نہ ان کے جنازے کو کسی کو کندھا دینے دیں گے۔ جب یہ فیصلہ کیا گیا تو حضرت خدیجہ کی ایک سہیلی نے یہ سن لیا، وہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں آئی اور کہنے لگی اے خدیجہ، میں نے مکے کے سرداروں کی کل میٹنگ کو سنا ہے، وہ آپ کے جنازے کو کاندھا نہیں دینے دیں گے لوگوں کو، اور نہ آپ کو مکے میں دفن کرنے دیں گے، کیونکہ آپ نے ان کے باپ داداؤں کے دین کو چھوڑ دیا۔ اب ایک کام کرو کہ تم یہ میرے سامنے کہہ دو کہ میں نے غلطی سے اور کچھ جوش میں آ کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا نبی مان لیا اور اپنے دین سے پھر گئی، اپنے باپ داداؤں کے دین سے میں پھر گئی، اب میں تجھے گواہ رکھ کر کہتی ہوں کہ میری وہ غلطی مکے والے معاف کریں اور مجھے مکے میں دفن کریں۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آخری حالت ہے، آپ کو جلال آ گیا، آپ اٹھ کر بیٹھ گئی اور کہا اے میری سہیلی سن، میرا رب جانتا ہے کہ میں نے جان بوجھ کر محمد عربی کو نبی مانا ہے، اور میں اس وحدہ لا شریک کو خدا اس لیے مانتا ہوں کہ مانتی ہوں کہ یقیناً وہ خدا ایک ہے، اور جس نے مجھے یہ حوصلہ دیا ہے میرے جنازے کی عزت اسی کے ہاتھ میں ہے، تم جا نکل جا میرے سامنے سے۔ جب ان کی سہیلی نے یہ حال دیکھا کہ اس حال کے اندر اس کا یقین یہ ہے تو اس نے کہا کہ مجھے پہلے کلمہ پڑھانے میں مومن ہونے کے لیے تیار ہوں۔ کہا کیوں؟ تو مجھے روکنے کے لیے آئی تھی۔ کہا تیرا جو یقین ہے وہ جھوٹے خداؤں کا یقین نہیں ہے، یہ سچے خدا کا اور سچے نبی کا یقین ہے۔ اتنا یقین کسی جھوٹے کا نہیں ہو سکتا، یہ تمہارا یقین ہے جو مجھے مجبور کر رہا ہے کہ میں ایمان دیا۔ مومنو، تمہارا ایمان اور تمہارا یقین ایسا ہونا چاہیے کہ تمہارے یقین کو اور تمہارے ایمان کو دیکھ کر لوگ کہیں کہ اس کا یقین اتنا کامل ہے تو یقیناً اس کا دین بڑا کامل ہے۔ میرے رسول ہاشمی کی حدیث ہے، میرے آقا فرماتے ہیں
बंदे मोमिन अगर 3 बार कहे कि ये बात ऐसी है अभी बारिश बरसेगी, कुछ बादल नहीं है, कुछ बादल न हो, कोई चीज न हो, बंदे मोमिन कहे कि बारिश बरसेगी, मैं अल्लाह की इज्जत की कसम खाकर कहता हूं अभी बारिश बरसेगी। अगर ऐसा बंदे मोमिन 3 बार कह दे तो अल्लाह उसकी इज्जत रखेगा, उसी धूप में बारिश बरसा देगा। बंदे मोमिन होना चाहिए, उसका यकीन कामिल होना चाहिए। अगर तुम्हारा यकीन कामिल हो तो तुम वो बंदे हो कि शाह अब्दुल लतीफ बेटाई बनकर जब तुम एक पानी का लोटा लेकर दिल्ली की गलियों से निकलते हुए यमुना के किनारे के ऊपर घूम रहे हो और लोग किसी को दूध पिला रहे हो और वो सामने वाली चीज पी न रही हो, तो जूता निकाल कर कहे कि जूता मारूंगा वरना दूध पी, तो फौरन मुंह फाड़ कर सामने वाली चीजें भी दूध पिए, क्योंकि तुम्हारा यकीन था, तुम्हारा यकीन था कि अगर मैं कहूंगा तो मेरा रब मेरी लाज रखेगा, कोई भी खुदा की मखलूक मेरा कहना मानेगी। ये मोमिन का यकीन ही होता है जिसके सामने सारी खुदाई झुक जाती है। और हमारी सबसे बड़ी कमजोरी भी यही है कि हमारा यकीन कामिल यकीन नहीं है, हम डुलमुल यकीन वाले हैं, कभी इधर जा रहे हैं कभी उधर जा रहे हैं। एक पीर के पास गए, थोड़ा सा फायदा हुआ तो ठीक है, वरना दूसरे दिन किसी ने बताया कि वो तो जबरदस्त जलाली पीर है, तो वहां पहुंच गए। तीसरे ने बताया इसमें कुछ नहीं, चौथा वो बहुत जलाली है, वो कमाल का पीर है, उसकी दाढ़ी इतनी बड़ी है, वो इतनी शान वाला है, बस वहां चले गए। ये मोमिन की शान नहीं है। मोमिन कहते उसको है कि वो एक जगह पर बिक जाए तो दूसरे करोड़ों में बैठे रह के। अगर कहते सरकार कौन से बात के एक मुरीदा अगर खड़ी होकर कहे कि मेरा बेटा डूब गया है, उसको निकाल दे गौसे पार, तो शैतान एक बुजुर्ग की शक्ल में आकर कहे कि तुम मेरी मुरीद बन जा, तो मैं तेरा बेड़ा पार लगा दूं, तेरे बेटे को निकाल दूं। मैं सरकार गौसे पाक की मुरीद हूं, मैं तुम्हारे हाथ पर बैत नहीं पड़ सकती। अगर मेरे जैसा होता तो कहता बेटा निकाल, मैं तेरा कहते हो कहेगा, उसका मुरीद बनने के लिए तैयार हूं। अगर मेरे जैसा कोई मुरीद होता तो किसी की भी बैत कर देता। उसने कहा नहीं, मैं बिकने वालों में से नहीं हूं, मैं गौसे आजम की मुरीद हूं। अगर मेरे बेटे को निकालना है तो वही निकालेंगे, दूसरे की जरूरत नहीं है। ईमान इसका नाम है, यकीन इसका नाम है कि तुम अल्लाह की जात पर यकीन रखो, तो ऐसा यकीन हो कि तुम्हें यकीन है कि मेरा खुदा मुझे इस हाल में देख रहा है और वो हर हाल में मेरा साथ देखे। ये मोमिन की शान है और मोमिन का ईमान यही है और यही कमजोरी है। मैं यहाँ पर लास्ट में 2-4 अल्फाज अपनी बहनों के लिए कहना चाहता हूँ। मेरी माँ और बहनों, आज तक जो इस्लाम फैला है उसके अंदर सबसे बड़ा अगर रोल किसी का है तो वो माएं हैं, जिन्होंने इस्लाम को फैलाया और अपने बच्चों को तालीम दी और शरीयत मुतहरा का पाबंद बनाया। अगर माएं अपने बच्चों के सामने पैदा होते ही झूठ बोलेंगी और गीबतें करेंगी तो वो बेटे कैसे नेक बन सकते हैं। उनको तो यही लगता है कि मेरी माँ जो कर रही है वो मेरे लिए रोल मॉडल है, वही सब कुछ सही है। अगर मेरी माँ झूठ बोल रही है तो मेरे लिए झूठ बोलना जायज, मेरी माँ गीबत कर रही है तो मेरे लिए गीबत करना जायज, मेरी माँ नमाज नहीं पढ़ती तो मेरे लिए कोई नमाज है ही नहीं। जब माएं नेक बन जाएंगी, माएं किरदार में औलादों को बेहतरीन किरदार सिखाएंगी तो औलाद ऑटोमेटिक किरदार में बेहतर बन जाएगी। एक माँ अगर एक बच्चे को ये कह दे कि बेटा झूठ कभी भी मत बोलना, तो वो गौसे आजम बनकर खड़े हो जाते हैं 8 साल के बच्चे और कहते हैं कि मैं झूठ नहीं बोल सकता इसलिए कि मेरी माँ ने कहा है कि झूठ मत बोलना। ये किरदार है माँ का, ये रंगत है। आलिमों ने बाद में पढ़ाया है मगर माँ ने पिलाया है और माँ ने जो पढ़ाया वो भुलाया नहीं जा सकता। जो माँ सिखाती है वो कोई भुला नहीं सकता जिंदगी में। बाकी उलमाओं का पढ़ाया हुआ, उस्तादों का पढ़ाया हुआ भूल सकते हो, माँ का पढ़ाया हुआ कभी नहीं भूल सकते। इसलिए किरदार में बेहतर अगर किसी का होना चाहिए तो वो माँ का होना चाहिए। माँ अपने बेटों को बेहतरीन किरदार बना सकती है। और जब बूढ़े हो जाते हैं तब कहती है कि बापू मोयो पुत्र दारू पिए तो ने मन दो नैन मुके नंजे पे के बोई के मारे तो असी केडा वणो पे आड़े आई की करो। मोई माँ जब आवटे हो तॾहिं खुला ध्यान न ॾिना
तदे ही कुला ने सिखाया कि शरीयत इन चीज के हराम करी है पुत्र तो इंटी बच दे बेटा तो खोटो न बोल जे मैं पुत्र तो किरदार में अड़ो बेहतरीन किरदार बनाई जे कि तो के किसी ने दुनिया वाला चे कि इनकी मां केतरी सारी है कि जे इन अड़ो औलाद पैदा करे जे हेड़ी सारी तालीम नहीं उन वक्त आके याद में अची जदे आके मारे लागा कि तदे आके याद अचे कि हाँ इंसाफ। सरकार उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह में दो बंदे आए, एक बूढ़ा और बूढ़ी और बूढ़ा मर्द रोते हुए आए। उमर बिन खत्ताब से कहने लगे कि सरकार उमर इंसाफ कीजिए, हमारे बेटे ने हमको मारा है। सरकार उमर ने कहा अच्छा जलाले उमर ही था। आप गुस्से में आए और गुस्से में आकर कहा इसके बेटे को बुला कर ला। वो बंदा आया, हाथ जोड़कर सामने पर खड़ा हो गया। सरकार आपने मुझे बुलाया? तो कहा आप तुम इनके बेटे हो? हाँ मैं बेटा हूँ। कहा तूने अपने माँ बाप को मारा क्यों? तुझे पता नहीं है कि तू उमर की खिलाफत में जिंदा रह रहा है और तूने अपने माँ बाप को मारा? कहा सरकार मुझे और कुछ पता नहीं है, मेरा एक उसूल है कि मैं बकरियां चलाता हूँ, जो ताकतवर बकरी होती है उसे मैं दो लकड़ी मारता हूँ और जो कमजोर बकरी होती है उसको 2 लकड़ी मारता हूँ, 1 लकड़ी मारता हूँ। दोनों जब लड़ते हैं 2 बकरियां तो ताकतवर बकरी को 2 लकड़ियां मारता हूँ और कमजोर बकरी को 1 लकड़ी मारता हूँ और दोनों को भगा देता हूँ। मैं घर पे आया तो मेरे माँ बाप लड़ रहे थे तो मैंने माँ को 1 मारा और बाप को 2 मारा। सरकार उमर ने कहा तूने इंसाफ किया, तू जा, तुझे आजाद किया। उमर का इंसाफ अगर बंदे को आजाद कर रहा है तो खुदा का इंसाफ भी आजाद कर सकता है। याद रखना, अगर तुम्हें तुम्हारी औलाद मारेगी तो हो सकता है खुदा छोड़ दे। क्यों कि 13 कुरान में ऐसी आयतें हैं जो उमर की राय के मुताबिक है और मेरे रसूल फरमाते हैं कि मेरी उम्मत के अंदर कोई ऐसा बंदा है जिसे खुदा डायरेक्ट इल्का करता है तो वो उमर बिन खत्ताब है। उमर का फैसला खुदा का फैसला। आप समझोगे कि उसे सजा मिलेगी, दे या न दे खुदा की मर्जी है। पहले अभी से अगर तुम सुधारोगे तो ये दिन नहीं आएगा कि वो तुम्हारे ऊपर लकड़ी उठाए या तुम्हें गाली दे, क्योंकि कुरान मजीद ने फरमाया है कि अपने माँ बाप को उफ तक न कहो, ये मत कहो यहाँ से उठ के वहां बैठ, ये शरीयत इजाजत नहीं देती माँ बाप को कहने का। मगर वो तालीम तुमने दी नहीं, तुम जो अपने माँ बाप के साथ कर रहे हो। देखो बोलने से कोई फायदा नहीं होता है, अगर बोलने से फायदा होता तो मेरे जैसे मौलवी कितने आपके सामने बोल बोल के चले गए, आप सब सुधर गए होते। फायदा तब होता है जब हम करके दिखाएं। आप सब जो कर रहे हैं आपकी औलाद आपसे वही सीखेगी। हमने लोगों को देखा है उन्होंने अपने माँ बाप को मारा था, आज उनकी औलाद मार रही है, क्योंकि बापों से वही सीखा गया और वही किरदार अपनाया जाता है। आप कैरेक्टर के एतबार से करके जो बता रहे हैं ना वही अमल करते हैं, कहने से कोई अमल नहीं हो जाता है। तुम अच्छी अच्छी बातें औलाद को कहो, छोटे छोटे को बच्चों को बेटा तू ये करना ये करना ये करना, और तुम खुद ऊंधा करते रहो, कोई फर्क नहीं पड़ता। माँ बाप तो जानबूझकर मुझे बहलाने के लिए ये कर रहे हैं, सच वही है जो खुद कर रहे हैं। तो खुद अपने आप में थोड़ी तब्दीली लाओ, शरीयत मुतहरा के अमल के पैकर बनो और सही मायनाओं में मोमिन बनो। मुझे लगता है कि 12 बज चुके हैं, घड़ी के भी और हमारे भी 12 बज चुके हैं, क्योंकि मेरी तकरीर शायद आपको आधी तो समझ भी नहीं आई होगी और आधी थोड़ी बहुत आई होगी। क्यों कि मैं जो नसीहत के एतबार से कहता हूँ, इन चीजों को याद रखना थोड़ा आसान नहीं होता, वाकयात को समझना थोड़ा आसान होता है, इन चीजों को समझना थोड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि हमें करना पड़ता है, इसलिए हम उड़ा ही देते हैं, कान से पहले से निकालते हैं ताकि याद न रखें, ताकि हम करना न पड़े। करे या न करे वो आपकी मर्जी है। मेरा काम था आपको एक चीज बताना, और मैं ये मानता हूँ कि वो जब जिस दिन ये बातें कौम के अंदर आ जाएंगी उस दिन किसी को कुछ कहने की जरूरत नहीं है। तुम्हें देखकर लोग खुद ब खुद मुसलमान भी बनेंगे और तुम्हें देखकर लोग इज्जत भी करेंगे। ये तुम्हारा किरदार बेहतर बनाओ। अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआ करता हूँ कि मालिक मुल्क वो लम यलिद वलम यूलद हम सबको सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमाए, अमल सालिहा करने की तौफीक अता फरमाए, पंजगाना नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए और शरीयत मुतहरा पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वमा आखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।